बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आपके अपने चैनल नसीहत में आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसे कि आपको पता है तिब्बे नबवी से मुतालिक हमारी वीडियोस चल रही हैं। आज की भी वीडियो जिस बीमारी पे हम बात कर रहे हैं वो तो खैर इंतहाई ज़रूरी भी है और वो तकरीबन हर बंदे का मसला ही है। और सम टाइम ये मसला ऐसा हो जाता है कि इंसान मजे में बैठा हो तो ये बीमारी जो है वहाँ पर भी छुपी नहीं रह सकती। नाज़रीन, आगे शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ आपको वाज़ेह करता चलूँ कि सामने भी आप सवाल पूछा, हमने शायद मैंने पहले भी जिक्र किया था कि हमारी जो वीडियोज़ हैं हम कोशिश ये करते हैं कि इसकी बीमारी, फिर इसकी अलामात और तशख़ीस और फिर तिब्बे नबवी इसका इलाज बताया जाए। यानी कि 3 हिस्सों पे ये हमें कोशिश करते हैं कि इसको मुकम्मल किया जाए और ज़्यादा टाइम भी कंज्यूम ना किया जाए। डॉक्टरी इलाज इसलिए भी ज़ेर बहस नहीं है क्योंकि वो असल तो ये मसला वीडियो बनाने का मकसद भी तिब्बे नबवी को उजागर करना है और मौजूदा हालात के इलाज जो हैं वो कम से कम तमाम लोगों को इल्म होता है या डॉक्टर से जाके तशख़ीस भी कर ली जाती है। तो आइए नाज़रीन अपने अगर टॉपिक की तरफ चलते हैं। नाज़रीन ज़रा सोचिए कि अगर आप एक महफिल में बैठे हो और खाना भी अभी खाना हो तो अचानक से बैठे बैठे आपको ढिकार मारना शुरू कर दें, तो सोचिए कितना मायूस और कितना अजीब सा लगेगा कि यार अभी खाना खाया नहीं हो, भाई साहब पहले ही ढिकार मार रहे हैं, शायद दोपहर का खाना अभी तक हजम नहीं हुआ। जी हाँ नाज़रीन, आज जो हमारे टॉपिक है वो बेसिकली मैदे की तफहीर मैदा है। मैदे में हवा भर जाना, गैस हो जाना, ढिकार मारना, इससे मुतल्लिक है। तो ये अक्सर आजकल जिस तरह की हमारी खुराकें हैं तो ये अक्सर आप खुद भी नोट करेंगे कि महफिल में अक्सर कोई ना कोई बंदा ऐसा होता है कि जो ढिकार मार रहा होता है। लेकिन नाज़रीन दिलचस्पी मैं इसमें आपको एक हदीस शेयर करूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब उन्होंने तालीम और तरबियत शुरू की, जब लोग आते थे उनसे सीखते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजालिस बेतकल्लुफ़ और बावकार होती थी और बहुत सारे बुज़ुर्ग आते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको तमीज़ तरीका हर चीज़ सिखाते थे। और शायद इस वजह से भी कि आप सबको पता था कि यही वो लोग हैं जिन्होंने आगे जाके इस्लाम का अलम को बुलंद करना है, दीन इस्लाम को फैलाना है। तो एक दफ़ा एक बदू आया तो उसने मस्जिद जैसी मुसफ़्फ़ा जगह पे पेशाब कर दिया। अब उलम जितने भी सहाबा थे वो गुस्सा भी आए, तो जब वो उठे उनकी तरफ जाने लगे गुस्से से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको रोक दिया। अच्छा, इसके बरक्स ऐसा भी हुआ कि उसी महफिल में मतलब तमाम तर सहूलियात के बाद उस बंदे ने जब ढिकार लिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको महफिल छोड़ जाने का कहा, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कहा कि महफिल से निकल जाओ। अब इससे अंदर 2 बातें इससे आती हैं कि एक तो ये कि ढिकार मारना जो है वो इंसान के अपने दायरे इख्तियार में मौजूद है, वो उसको कंट्रोल कर सकता है। और दूसरा ये कि कितनी बदअखलाकी और बदतमीजी वाली चीज है। और अक्सर लोग माशाल्लाह से एक महफिल में बैठ के खुलेआम बड़े बड़े ढिकार मार के अपनी पसयारी खुराक को हजम करने का ऐलान कर रहे होते हैं। तो इससे भी बचा जाए और इसको लामहला जितना हो, लेकिन चूंकि अगर ये चीज ज्यादा हो जाए तो फिर ये एक बीमारी की अलामत बन जाता है, जिसके लिए फिर इलाज और दीगर चीजों का करना भी जरूरी होता है। अच्छा नाज़रीन, ये इसकी आप वजह पे जानते हैं। अक्सर ये जो लोग ज्यादातर कार्बोनेटेड बोतलें पीते हैं, किसी किस्म की भी सोडा की बोतलें पीते हैं, मिर्च मसाले वाली चीजें ज्यादा खाते हैं, तंबाकू नोशी, पान वगैरह खाना, मसाला जात खाना, ये चीज ज्यादातर उन लोगों में बहुत आम होती है। ढिकार मार देना, जलन हो जाना, गैस का भर जाना। और उलमाए तिब का कहना ये है तकरीबन जब इंसान हवा निकलता है, जाहिर बात है वो गैर शऊरी तौर पे निकलता है, लंबा सांस ले लिए सांस से करके, तो 100 एक उन्होंने तरीका बताया कि 100 सीसी की मिकदार तक का वो हवा को अंदर ले जाता है, जो ढिकार की सूरत में 70 सीसी की हवा बाहर निकालता है। और 30 सीसी की हवा वो होती है जो हमारे जिस्म में रह जाती है और वो फिर मैदे और आंतड़ों के लिए बोझ बन के रह जाती है। ये बेसिक जो बुनियादी जो सोर्स है वो ये है ढिकार बनने का, हवा जाने का अंदर और जलन होने का। इसमें नाज़रीन एक चीज और भी इसमें मैं आपको बताता चलूं कि अक्सर और बेशतर इसकी तशखीस में इसमें ऐसा कोई बड़े टेस्ट करवाने की जरूरत नहीं होती है। ये आम चंद दिन के इलाज से भी ये चीज वाज़ेह भी हो जाती है और ठीक भी हो जाती है। कोई ऐसे बड़े इलाज की, डॉक्टरी इलाज की जिससे मैं कह रहा हूँ की जरूरत नहीं पड़ती है। और वक्तन वक्तन अगर ये वक्ती तौर के लिए ज्यादातर होती है फिर ठीक भी हो जाती है, लेकिन अगर वो ज्यादा तवील इख्तियार कर जाए तो उसमें फिर देखने की जरूरत ये होती है। देखें, ये ज्यादा इसका ताल्लुक इसके जैसे कह लें कि मैदे में मौजूद तेजाबियत से भी होता है। तेजाबियत ज्यादा हो जाए तो भी जलन होगी, हवा भरेगी। तेजाबियत जरूरत से कम हो जाए तो भी ढिकार बनेगा, हवा बनेगी। तो ये तशख़ीस के लिए बड़ा जरूरी है कि आपको जो जलन हो रही है तेजाबियत से ज्यादा की है या कमी की है, जो नॉर्मल रूटीन में
ڈاکٹر اس کے لیے توجہ نہیں کرتے ہیں، لیکن یہ عام علاج سے ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ایک ناظرین، ایک آپ کہہ لیں گے تجزیے کے مطابق یہ بھی چیز سامنے ہے کہ دنیا میں 5% لوگ ایسے بھی ہیں جن کے معدے میں تیزابیت ہے ہی نہیں۔ یاد رکھیں تیزابیت یا تیزاب کا ہونا ضروری ہے، جو آپ کے کھانوں کو، آپ کے نظام کو بہتر رکھتا ہے اور ڈائجسٹ کرنے میں مدد دیتا ہے۔ 5% ایسے لوگ ہیں جن کے اندر تیزابیت ہے ہی نہیں۔ زندہ تو خیر وہ بھی رہتے ہیں، لیکن وہ ایک تکلیف سے اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان میں رکھے اور ہمیں صحت عاجل مستمرہ عطا فرمائے۔ اچھا، اور دوسرا ناظرین، اب اس کی یہ چونکہ ایک روٹین کی غذا بن چکی ہوئی ہے، روٹین کا میٹر بن چکا ہوا ہے، کچھ ہماری خوراکیں ایسی ہیں ماشاءاللہ جس طرح سے ہم فاسٹ فوڈ ہر ویکنڈ میں کھا رہے ہوتے ہیں، وہ شاید ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ ثواب ہے کھانا، اسے کھائے بغیر ہمیں ثواب نہیں ملے گا۔ اس سے بھی اجتناب کیجیے، کیونکہ باہر والے کھانوں میں تیز مرچیں مسالے ہوتے ہیں جو اندر جا کے پھر آپ کو تنگ کرتے ہیں، وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتے ہیں۔ اچھا، اب جب آپ بھاری کھانا کھاتے ہیں تو ذہن میں رکھیں کہ کسی بھی خوراک کا ڈائجسٹ ہونے کا ایک دورانیہ ہوتا ہے، جس میں اگر تو وہ ڈائجسٹ ہو جائے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو وہ پڑ ہی رہے گی پیٹ میں، وہ گلن سڑن پیدا کرے گی۔ اب اسے نہ صرف آپ کی گیس پیدا ہوگی بلکہ وہ اور موتی بیماریوں میں بھی آپ کو انوالو کر دے گی، معدے کی بیماریوں میں کر دے گی، آنتڑوں میں زخم کر دے گی، اس کی جھالیوں کو زخمی کر دے گی۔ کیوں؟ کیونکہ جو کھانا وقت پہ ختم، جو وقت پہ ڈائجسٹ ہو جانا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا، اب وہ بوجھل بن کے آپ کے اوپر بیٹھا رہے گا۔ اسی طرح ناظرین، اس کو آپ طب نبوی میں آپ اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے کیا فرمایا، کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہمیں ذکر دیا۔ تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ صبح جب بھی آپ اٹھے نہار ہوں، شہد کا ایک بڑا چمچ جو ہے آپ ہلکے کوسے گرم پانی میں پی لیں، اس سے بھی آپ کے دل میں جلن یا ہوا نہیں بھرے گی۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز، جب بھی آپ کھانا کھا لیں صبح، دوپہر کا یا رات کا، تو 3 دانے انجیر کے لے لیں۔ انجیر ایک ایسا میدا پیدا کرتی ہے، ایسے خامنے پیدا کرتی ہے جو کھانے کو ڈائجسٹ ہونے میں مدد دیتا ہے، تو ڈائجسٹ کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ رات کو سوتے وقت 1 سے 3 چمچ زیتون کا بھی لے سکتے ہیں۔ اس کی بھی احادیث میں بہت ساری روایتیں ایسی گزری ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بڑا مفید قرار دیا گیا ہے۔ شاید میں نے آپ کو پچھلے لیکچر میں بھی بتایا تھا کہ تقریباً 66 بیماریوں کا علاج صرف اور صرف زیتون میں ہے۔ اور دوسرا ایک سب سے بڑی چیز، آپ نے شاید وہ نام تو سنا ہوگا، انگلستان کی بڑی مشہور کمپنی ہے ووڈ ورکس، جو گرائے واٹر کے نام سے تقریباً پچھلے 1.5 سال سے ماشاءاللہ اس میں کمائی کر رہی ہے۔ آپ کو پتا اس میں کیا چیز ڈالی جاتی ہے؟ اس میں سوئے کا تیل ڈالا جاتا ہے۔ سوئے کا تیل جو ہے یہ بچوں کو بھی پلایا جاتا ہے، ماشاءاللہ بچے بھی پیتے ہیں اور یہ بڑے بھی پی رہے ہیں، تو ان کے پیٹ میں بھی گیس نہیں ہوتی۔ جو گرائے واٹر بناتے ہیں اس میں سوئے کا تیل بھی ہے، اس میں گرے واٹر بھی ہے، سوڈا بائی کاربونیٹ بھی ہے، اور تھوڑی سی الکوہول کا بھی ایلیمنٹ شامل ہے۔ جبکہ یہ پاکستان میں بھی ایک ہمدرد کی کمپنی ہے، وہ براہ راست شاید اس سوئے کے تیل کو استعمال کرتے ہیں، تو یہ سوئے کا تیل عام بھی مل جاتا ہے۔ اگر آپ اس کو ڈائریکٹ بھی اس کا 1 چمچ پی لیں، بچے کو پلا لیں، تو آپ کو گیس نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح طب نبوی میں جو ڈاکٹر خالد محمود غزنوی صاحب نے بھی لکھا کہ اس کو باہری 10 گرام اگر آپ لے لیں، کلونجی 50 گرام یا سوئے 10 گرام لے لیں، ان کا ایک مرکب بنا لیں، شہد میں ملا لیں، تو یہ بھی اگر آپ رات کو لے کر سوئیں یا صبح لیں تو اس سے بھی آپ کی جلن یا ہوا وغیرہ نہیں بھرے گی۔ انشاءاللہ ناظرین، امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا اور فائدہ لے بھی رہے ہوں گے، اور انشاءاللہ اگلی نشست میں ایک مزید ہم جو پیٹ کی بیماریاں ڈسکس کرتے رہیں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی نشست میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔